अस्सलामुअलैकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है इस उम्मीद, यकीन और दुआ के साथ कि आप जहां कहीं भी सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बिल्कुल ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं। और आज वीलॉग में दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं। एक तो इंडियन इलेक्शन पे बात करेंगे, दूसरी हम बात करेंगे आज जो सदर हैं आरिफ अलवी साहब, उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान को डील ऑफर की गई, लेकिन उसने कहा मैं मर जाऊंगा और मुल्क से बाहर नहीं जाऊंगा। ये स्टेटमेंट उन्होंने दी है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि सुकरात ने जहर का पहला प्याला पी लिया, लेकिन किसी को याद है कि सुकरात को जहर देने वाले कौन थे। और साथ ही साथ उन्होंने एक धमकी भी लगा दी कि इमरान खान को सज़ा देने वालों के नाम भी याद नहीं रहेंगे। बहरहाल ये उन्होंने बात की है, ये कोई नई बात तो नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टाइल है कि वो इसी ज़ोर शोर के साथ बात करते हैं, बात सच हो या झूठ हो या बेबुनियाद हो। लेकिन मेरा जो आरिफ अलवी साहब से सवाल है वो मैं आगे चल के उस पर बात करूंगा कि दो तीन सवालात हैं मेरे उनसे। मैं जानना चाहूँगा कि वो अब जब ये बात कर रहे हैं, जब ये इंकशाफ कर रहे हैं, तो ये इंकशाफ क्या उनके दौरे सदारत में हुआ या उसके बाद हुआ? मैं ज़रा इस पर डिटेल गुफ्तगू करूँगा। इंडिया में इलेक्शन हुए, नरेंद्र मोदी जो हैं वो उनकी जमात को वो तवक्कुआत, वो नतीज नहीं मिले जब वो कहते थे अब की बार 400 पार, 400 क्या बल्कि 300 भी ना पार कर सके। अब तक उनका जो इत्तेहाद है उसको मिला के 292 नशिस्तें उन्होंने ली हैं। बहरहाल असम्बली तहलील करने के लिए उन्होंने सदर को सिफारिश कर दी है और 8 जून को दोबारा वो वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाएंगे। एनडीए जो है वो इत्तेहाद अब हुकूमत बना लेगा, माफ़ कीजिएगा, बीजेपी को पहली बार इत्तेहादियों के मरूने मिन्नत हुकूमत बनानी पड़ेगी, जबकि कांग्रेस वो लगता नहीं है उसकी बॉडी लैंग्वेज से। कल जो राहुल गांधी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि वो हुकूमत में आना चाहते हैं, वो अपोजिशन करेंगे। और मेरा ये ख्याल है कि ये वारे का सौदा है उनके लिए, क्योंकि जब इत्तेहादी हुकूमत बनेगी तो वो कमज़ोर हुकूमत होगी। लेकिन हुआ क्या है कि $600 बिलियन की इकॉनमी देने वाले नरेंद्र मोदी, बेहतरीन खारजा पॉलिसी भारत को देने वाले नरेंद्र मोदी, लोगों के हालात ज़िंदगी बदलने वाले नरेंद्र मोदी, उनको लोगों ने इस बार वो पजीराई नहीं दी। दिस इज़ ए क्वेश्चन। और जो सारे एग्जैक्ट पोल आ रहा था और दीगर जो बातें थी वो सारे के सारे दावे गलत साबित हुए। आखिर ये हुआ क्या है? सिंपल सी बात है, हुआ ये है कि मोदी का जो एक इंतहा पसंद नज़रिया था उसको मात पड़ी है। मोदी का जो वहाँ पे मौजूद अक़लियतें हैं उनके बारे में जो पॉलिसी थी और हिंदुत्व का प्रचार था उसको मात पड़ी है। मोदी का कश्मीर में जो मुसलमानों के साथ जुल्म था उसको मार पड़ी है। मोदी का जो सिखों के साथ जुल्म था उसकी मार पड़ी है। ये वो सारे हालात हैं, ये वो अवामिल हैं। वरना इतनी बेहतरीन आपकी इकनॉमिक कारकर्दगी और उसके बावजूद आप सिंपल मेजॉरिटी के लिए भी आपको लाले पड़ जाएं तो ये ज़रूर सोचना होगा ये अवामिल थे कि जिन्होंने उसको मात दी है। अब सवाल ये है कि अगर वो तीसरी बार वज़ीर आज़म बनते हैं, इत्तेहादियों की मरहून मिन्नत ये हुकूमत होगी, तो उसके बाद भी क्या उनकी पॉलिसियाँ जारी रहेंगी? नॉट एट ऑल। अब पॉलिसियाँ वैसी नहीं होंगी, अब उनको अपना नज़रिया और अपना तौर तरीका बदलना पड़ेगा। कांग्रेस के पास क्या है? कांग्रेस के पास सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि 10 साल का दौर इक़्तिदार मोदी का, उसकी तिबी उम्र अब मुकम्मल तो नहीं हुई लेकिन अब कमज़ोर होती जाएगी। बरतानिया में आप देखें 13-14 साल बल्कि इससे भी ज़्यादा कंजर्वेटिव्स की हुकूमत रही। 4 जुलाई को होने वाले इलेक्शन में उसकी हालत पतली नज़र आ रही है, लेबर्स तगड़े नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये अगेन जब रिजल्ट्स आएंगे तो पता चलेगा, जब बक्से खुलेंगे तो पता चलेगा जी कौन तगड़ा है और कौन तगड़ा नहीं है। लेकिन नरेंद्र मोदी को इस बार ज़रूर सोचना होगा, उनको ज़रा अपने रवैये में बेहतरी लानी होगी। अगर वो किसी एक मज़हब के लोगों के वज़ीर आज़म बन के रहे तो फिर सेकुलर इंडिया का ख्वाब पूरा नहीं रहेगा, और सेकुलर इंडिया से अगर रूगर्दानी की गई तो फिर इंडिया के वजूद को ख़तरा है। और सेकुलर इंडिया, गांधी का इंडिया, जवाहरलाल नेहरू का इंडिया, ये जो इंडिया था इसको अगर आप कोई एक रंग दे देंगे तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन बहरहाल भारतीय जो अवाम है उन्होंने अपना फैसला दिया है और कांग्रेस ने भी उसको तस्लीम किया है। अब नरेंद्र मोदी अगले 4 साल के वज़ीर आज़म होंगे या बीच में भी कोई बहुत बड़ा शिफ्ट हो सकता है, यकीनी तौर पे इन सवालात के बारे में ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अब हुकूमत बन रही है और पाकिस्तानी होने के नाते हम ये तवक्को करते हैं कि पाकिस्तान के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, भारत जिस तरह पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करता है, रॉ के लोग जिस तरह दीगर खालिस्तान के लोगों को अभी जाके कहीं कनाडा में मारते हैं, कहीं अमेरिका में उनको मारने की पाबंदी मंसूबे बनाते हैं, तो इन बातों पे ज़रूर सोचना चाहिए और इन पॉलिसियों को शिफ्ट करना होगा नरेंद्र मोदी को। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पाकिस्तान के साबिक सदर आरिफ अलवी ने कहा कि बानी पीटीआई को डील की ऑफर की गई और कहा गया कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, तो उन्होंने कहा मर जाऊंगा, मुल्क नहीं छोड़ूंगा। हुजूर आप सदर रहे हैं, पहली बात तो ये बताइए कि क्या ये ऑफर जब आप सदर थे उस वक्त की गई तो किसने की और क्या आपके आशीर्वाद से की?
اس سوال کا جواب دیجئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ آفر کی گئی ہے آپ کے دورہ اقتدار کے بعد ہی کی گئی ہے، آپ سچی بات اگر کر رہے ہیں جس کی توقع نہیں ہے، تو یہ بتائیے کہ اس وقت پھر یہ آپ نام کیوں نہیں لیتے؟ کس نے آفر کی ہے؟ نام تو لینا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ صرف پاپولیرٹی کے لیے، صرف لوگوں کو ہوا دینے کے لیے، لیڈر بڑا بہادر، لیڈر یہ، لیڈر وہ، لیڈر فلاں۔ حضور والا یہ بہادری تھی کہ زمان پارک کے باہر آپ نے بچے اور بچیوں کو وہاں بٹھایا، وہاں میلے لگائے اور ان کی آڑ میں بیٹھے رہے، یہ بڑی بہادری تھی، ہے نا؟ یہ بہادری نہیں تھی۔ لیڈر سزا یافتہ ہے اور وہ اندر ہے۔ لیکن اب آپ جو بات کر رہے ہیں بطور صدر ایک ذمہ دار پاکستانی ہونے کے ناطے بتائیے تو صحیح، یہ اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ یہ لوگ جب بھی، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جو سزا دے گا اس کا نام مٹ جائے گا، کس کو تڑی لگا رہے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں سیدھا سیدھا آپ عدالتوں میں جو کیسز ہیں، آپ بلیک میل کر رہے ہیں، آپ تڑیاں لگا رہے ہیں، اور یہ بلیک میلنگ کا سلسلہ ہے۔ اور کیا ہے؟ یعنی کوئی جرم نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، سب کیسز سیاسی ہو گئے، 9 مئی بھی سیاسی ہو گیا۔ اب یہ جو لوگ سوال پوچھتے ہیں نا کہ 9 مئی کو تو وہ خود اندر تھے، حضور والا خود اندر تھے، لیکن جب 9/11 ہوا تھا تب بھی اسامہ تورا بورا کے پہاڑوں میں تھا، وہ امریکہ میں نہیں تھا۔ ماسٹر مائنڈ کبھی بھی موقع پہ موجود نہیں ہوتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، بتانے کی بات یہ ہے کہ 9 مئی کے بارے میں آپ جو گفتگو کرتے ہیں، یہ کس نے کہا تھا اور یہ کون پلاننگ کر رہا تھا؟ شہریار آفریدی، مراد سعید، ان سب کی سٹیٹمنٹ سامنے، کیا یہ پارٹی لیڈرشپ کی منشا کے بغیر کوئی سٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں؟ اب آپ روگردانی کرتے ہیں۔ یہ بات علیحدہ ہے کہ 9 مئی کے کیسز کو خراب کیا گیا۔ 9 مئی کو کیسز کو اس لیے بھی خراب کیا گیا کہ ملٹری ٹرائل سے متعلق کوئی واضح ڈائریکشن نہیں آ رہی سپریم کورٹ کی۔ 9 مئی کے کیسز کو اس لیے بھی خراب کیا گیا کہ وہ لوگ جو ملوث تھے اس کے علاوہ باقی لوگوں کو ڈال دیا گیا۔ یہ اپنی جگہ ہے، صرف 9 مئی کے ہی اگر 12-14 کیسز کر لیے جاتے، ان لوگوں کو سزائیں دے دی جاتی تو یہ دن نہ ہوتا۔ لیکن ماسٹر مائنڈ آپ تھے۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ ماسٹر مائنڈ نہیں تھے؟ اس ملک میں ہوا کیا ہے؟ اس ملک کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ یہاں پہ گالم گلوچ کا کلچر عام کر دیا گیا ہے، یہاں پہ گھروں کے اندر بلیک میلنگ کا کلچر عام کر دیا گیا ہے، یہاں پہ جو شخص آپ کے مقابلے میں ہے یا اوپر ہے اس کو دھمکیاں لگانے کا کلچر عام کر دیا گیا ہے۔ اس ملک میں تو یہ ہوا ہے۔ اس ملک کے اندر تو ایک خاص ذہنیت پیدا کی گئی ہے، یہاں کے نوجوانوں کو ڈی ٹریک کیا گیا ہے، یہاں کے نوجوانوں کو غلط خواب دکھائے گئے ہیں، یہاں کے نوجوانوں کو اشتعال دیا گیا ہے، دیا جا رہا ہے، لیکن اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے، اس کے بارے میں بات کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ یہاں تو بات یہ ہے کہ ایوب خان کا پوتا عمر ایوب آ کے کہتا ہے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ دے دیں، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ دیں، ساتھ 2-4 حوالے بھی دیں، 2-4 کتابیں بھی دیں جس میں ان کے دادا کے کارنامے لکھے گئے ہیں، جس میں بتایا گیا ہے۔ بی بی سی کی ایک رپورٹ پڑھی ہے، اس میں اقتباس موجود ہے، اس میں وہ بتاتے ہیں کہ ایوب خان کو جب رپورٹ دی گئی کہ بنگلہ دیش کے حالات اچھے نہیں ہیں، یہ 1968 کی بات ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ان کو علیحدہ دارالخلافہ اس لیے دیا گیا کہ انہوں نے ایک دن علیحدہ ہو جانا ہے۔ یہ سکوت ڈھاکہ سے 3 سال پہلے کی بات ہے۔ اس کا پوتا آ کے کہتا ہے جی وہ رپورٹ دیں اور اس کو پڑھائیں بھی اور وہ پڑھے بھی، کہ مخصوص اقتباس جو آپ اٹھاتے ہیں، اٹھا کے آپ ایک شخص کی تصویر لگا کے بات کرتے ہیں، لیکن اس رپورٹ میں یہ بھی پڑھیں کہ آپ کے دادا کے کارنامے کیا تھے، اس رپورٹ میں یہ بھی پڑھیں کہ حسین سہروردی اور خواجہ نظام الدین کے بعد جو سارے حالات تھے، اس کے بعد لیڈرشپ کو پنپنے کیوں نہیں دیا گیا، اور جو مجیب الرحمان تھا اس جیسے شخص کو کھلی چھوٹ کیوں دی گئی۔ وہ یہ بھی بتائیں کہ اگر تعالیٰ سازش جو کیس تھا اس میں بعد میں کیوں حکومت نے اس کو واپس لیا، وہ ذرا بتائیں دادا کے کارنامے پوتے کو۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ضرور پڑھائیں، اور وہ اقتباسات بھی پڑھائیں کہ مجیب الرحمان کا اور اس کی مفتی بانی کا کیا تعلق تھا انڈیا کے ساتھ۔ وہ اقتباسات بھی پڑھوائیں کہ مفتی بانی کے گنڈے کیا کرتے رہے۔ وہ اقتباسات بھی پڑھوائیں کہ مغربی پاکستان کے لوگ جو بنگلہ دیش میں تھے، بنگال میں تھے، ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا۔ وہ اقتباسات بھی پڑھائیں کہ کراچی والوں کے ساتھ ڈھاکے میں کیا ہوا۔ وہ اقتباسات بھی پڑھائیں کہ چٹاگانگ میں بہار والوں کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ سب بھی تو پڑھائیں۔ یہ سب کون کر رہا تھا؟ پاکستان ٹوٹا، اس کا دکھ ہے، انتہا کا دکھ ہے۔ تاریخ بتانی ہے تو اس کو پورا بتائیں، مسخ مت کریں۔ یہ جو ذہنیت بنا دی گئی ہے، یہ جو اشتعال دے دیا گیا ہے، اور میں تو حیران ہوں کہ 9 مئی کے جو مدعی ہیں وہ کیوں ڈھیل دے رہے ہیں، ان چیزوں کو کیوں سامنے نہیں لا رہے ہیں۔ میں تو حیران ہوں اس بات پہ بھی کہ جن لوگوں نے فیصلے کرنے ہیں وہ مصلحتوں میں ہیں۔ انسانی حقوق تو یاد آتے ہیں، لیکن جب وہ کیپٹل ہل پہ حملہ کیا گیا اس وقت تو وہاں کے لوگوں کو انسانی حقوق یاد نہیں ہے۔ وہاں پہ تو امریکہ نے کوئی انسانی حقوق سے متعلق رپورٹ شائع نہیں کی، وہ رپورٹیں یہاں پہ بنیاد بنا دی جاتی ہیں۔ عجیب تماشا ہے یہاں پہ۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔